अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो एवरीवन, मेरा नाम साबरीन अब्दुल समद ख़ान है एंड आज ये हमारा वीडियो शूटिंग का डे 3 है एंड अल्हम्दुलिल्लाह से आज भी ठीक ठाक ही रिस्पॉन्स रहे हैं आपके एंड आपकी रिक्वेस्ट पे हम आज फिर से हाजिर हैं ये बुक रीडिंग के लिए जो हमने मदीना से ली है। यस, तो कल हमने 5 पॉइंट कंप्लीट किए थे इफ़ यू रिमेंबर एंड आज तो जुमा का बाबरकत दिन भी था। तो आई होप आप लोगों ने सारे आपके जो अज़कार है वो कंप्लीट किए होंगे जो हमने कल डिस्कस किए थे। आज तो और भी बेहतरीन है जो हम नबी डिस्कस करेंगे एंड तो शुरू करते हैं। देखिए, ये जो अज़कार और अमाल है जिनके बारे में अजर अज़ीम वारिद है हमारे ऑथेंटिक हदीस के मुताबिक, तो हमने कल 5 पॉइंट्स किए थे, ठीक है, जिसमें से था अल्लाह की वहदानियत का इक़रार करना, उसकी पाकी और बुज़ुर्गी बयान करना एंड अल्लाह ताला की हम्द व सना करना और अल्लाह ताला को सुप्रीम पावरफुल मोस्ट पावरफुल करार देना एंड अल्लाह ताला से जन्नत का सवाल करना और दोज़ख से पनाह मांगना। ये 5 पॉइंट हमने कंप्लीट किया था। इंशाल्लाह अब हम आगे 6th पॉइंट देखेंगे। इसमें है 6th पॉइंट पे मजलिस का कफ़ारा। तो जो शख्स किसी मजलिस में बैठकर इधर उधर की बातें करता रहा और उठने से कब्ल अगर ये दुआ पढ़ ले, दुआ है सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका। उसकी मीनिंग होती है, पाक है तू अल्लाह अपनी तमाम तारीफ़ों समेत, मैं गवाही देती हूँ ये कि नहीं है कोई माबूद सिवाय तेरे, मैं माफ़ी मांगती हूँ तुझसे और रुजू करती हूँ तेरी तरफ। तो ये इसका कफ़ारा हो जाएगा। मतलब कि माशाल्लाह से क्या दुआ है। आजकल हम इतनी मजलिसों में जाते हैं, हाँ मजलिस तो छोड़ दीजिए, आजकल तो इतने फंक्शंस वगैरह होते हैं, शादी ब्याह तकरीब या फिर आप इंतकाल का ही ले लीजिए, इतने मौके होते हैं जहाँ हम मुसलमान भाई बहन इकट्ठा होते हैं, हम परिवार इकट्ठा होते हैं, या फिर रमज़ान में आप देख लीजिए इफ़्तार की दावत वगैरह होती है। तो मोस्टली चांसेस तो ये होता है कि ज़रूर हमसे कोई लघु बात हो जाती है, कोई ऐसी बात हो जाती है जो करना मुनासिब नहीं होता, पर इंसान है, हमसे गलतियां होने के चांसेस भी उतने ही होते हैं। तो उसके लिए भी अल्लाह ने हमारे लिए रहम व करम नाजिल किया है कि आप अगर वो मजलिस से निकलने के पहले अगर ये दुआ पढ़ लें तो उस मजलिस में हुई जो भी आपसे भूल चूक है वो अल्लाह माफ़ कर देगा। जबकि अल्लाह ताला ने हमें हुकूकुल्लाह में जो है रियायत दी है कि जो तेरा यानी कि बंदे का और अल्लाह का मामला है उस मामले में तो अल्लाह ताला आपको माफ़ कर देता है, लेकिन जो मामला हुकूकुल इबाद का होता है, अल्लाह के बंदों का होता है, अल्लाह ताला उसमें सख्ती करता है। अल्लाह ताला कहता है कि जब तक तुम मेरे किसी बंदों का दिल दुखाओ और उससे माफ़ी नहीं मांगोगे तो मैं भी तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा। इतनी सख्ती दिखाने के बावजूद भी अल्लाह जानता है, अल्लाह इज़ ऑल नोइंग के बंदों से गलतियाँ हो जाती है, सरजद हो जाती है, हमें शैतान वसवसा डालता है और हम हीट ऑफ द मोमेंट या किसी वक्त ऐसी बातें कर देते हैं जो हमें गुनाह की तरफ ले जाती है। तो इसलिए अल्लाह ने ऐसी दुआ भी हमें बताई है कि हम जो है आप हमारे आप को माफ़ी मांग ले इस तरह से। और इसमें मैं एक चीज़ और ऐड करती चलूँ कि यूजुअली अगर कोई फंक्शन या तकरीब में, मैं यूजुअली तो जाती नहीं हूँ, पर मैं अगर जाती हूँ तो मैं बहुत कॉन्शियस होती हूँ। ऐसा नहीं है कि मुझे मेरी इमेज की बहुत ज़्यादा परवाह है, पर ऐसा है कि मैं डरती हूँ, मैं काफ़ी डरती हूँ। तो मैं ऐसे कितना भी फ़न मौका हो, कितना भी गमगीन मौका हो, चाहे वो मैयत की ही तकरीब क्यों ना हो, मैं अल्लाह को नहीं भूलती ऐसे में। चाहे कितना ही मैं किसी बड़ी शादी में ही चली जाऊँ,
پر میں اللہ سے کنیکٹڈ رہتی ہوں اور میں اللہ سے کنٹینیوس دعائیں مانگتے رہتی ہوں کہ اللہ مجھ پر رحمت نازل فرما، اور بہت بہت توبہ کرتے رہتی ہوں۔ تو آپ بھی ایسا ضرور کیجیے گا، چاہے کتنا ہی بڑا فنکشن ہو یا کچھ بھی، اللہ کو نہ بھول جایا کریں اس میں۔ آپ بالکل مجلسوں میں بھی اللہ کو یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ پھر نیکسٹ ہے سورۃ کہف کی 10 آیتیں یاد کرنا۔ جس شخص نے سورۃ کہف کی ابتدائی 10 آیتوں کو یاد کر لیا تو وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ ماشاء اللہ، دیکھیے امت مسلمہ پہ جو بھی فتنے ہیں ان میں سے سب سے بڑا فتنہ جو ہے دجال کا ہوگا، اور سورۃ کہف کی صرف 10 آیتیں یاد کرنی ہیں، صرف 10 آیتیں۔ ایک آیت اگر آپ ایک دن میں بھی کریں تو 10 ڈیز میں آپ کو یہ آیت یاد ہو جائے گی اور آپ کی زندگی بدل سکتی ہے، کہ دجال کا فتنہ ایسا ہوگا کہ کوئی مومن بھی اس کے شر سے نہ بچے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ساری چیزیں بتا دی ہے، یہ سارا جو میں پڑھ رہی ہوں اٹس اے ورڈ آف اللہ۔ اللہ نے ہمیں سارے راستے بتا دیے ہیں، ہم پر کوئی چیز ایسی باقی نہیں رکھی ہے کہ مجھے وہ خود پتہ کرنی ہے۔ اللہ نے سارے راستے میرے سامنے کھول رکھے، کیا ہم پھر بھی نہیں پڑھ سکتے؟ کیا ہم پھر بھی نہیں جان سکتے؟ تو انشاءاللہ دیکھیے 10 آیتیں ہیں، اگر ہم آج یا کل سے بھی شروع کرتے ہیں تو ہم اسے 10 دنوں میں پورا کر لیں گے۔ تو انشاءاللہ سے آپ مجھے بتائیے کامنٹ میں کون کون یاد کرنا سٹارٹ کرے گا آج سے ہی، تو ہم بھی ضرور کوشش کریں گے کہ ہم یہ یاد کر لیں۔ آلسو آج جمعہ کا دن بھی تھا، تو آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ جمعہ کے دن سورۃ کہف پڑھی جاتی ہیں، اس کی فضیلت بہت بڑی ہے۔ تو آئی ہوپ آپ لوگوں نے جمعہ کے دن یہ سورہ آلریڈی پڑھی ہی ہوگی، اینڈ ہم آج سے ہی اسٹارٹ کریں گے کہ اس کی 10 آیتیں بھی یاد کر لیں۔ اس کے بعد ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام۔ جو شخص مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پہ اپنی 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور اس کے 10 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اور اس کے 10 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں۔ ایک روایت میں یہ بھی الفاظ ہیں کہ اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ ماشاءاللہ، الحمدللہ۔ دیکھیے ایک بار آپ درود پڑھتے ہیں 10 رحمت نازل ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی، ہم ہر ایک رحمتوں کے منتظر ہیں، اور اس کے 10 گناہ بھی مٹ رہے ہیں آپ کے، اور 10 درجات بلند ہو رہے ہیں۔ جب ہم جنت میں جائیں گے تو جنت میں درجے ہوں گے، ہمارے درجات ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ 10 درجہ ایک مرتبہ پڑھنے پر ہمارے بلند کر رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور 10 نیکیاں بھی ہمارے لیے لکھی جا رہی ہیں۔ تو اور اگین جمعہ کے دن بھی درود شریف پڑھنے کا بہت ہی بڑا ثواب ہے، تو آئی ہوپ آپ لوگوں سب نے 100 ٹائمز تو ایٹ لیسٹ پڑھا ہی ہوگا درود ابراہیم، اینڈ اس کی ایک مرتبہ پڑھنے کی فضیلت اتنی ہے، تو اگر آپ لوگوں نے 100 مرتبہ پڑھا ہے تو ماشاءاللہ پھر آپ لوگ بھی کتنے لکی ہیں نا۔ تو ٹھیک ہے، تو ہم یہاں پہ اپنا یہ وائنڈ اپ کرتے ہیں، اور مجھے پلیز کامنٹ میں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ سیشن کیسا لگا، اور کیا آپ لوگوں کو پراپرلی میری آواز آتی ہے، اور کیا اس سے آپ لوگوں کو کچھ بینیفٹ ہوا۔ کل جو ہم نے 5 چیزیں پڑھی تھی، آج ہم نے 3 چیزیں اس میں اور ایڈ کر لی ہے۔ آپ دھیرے دھیرے یہ ساری چیزیں عصر سے مغرب کے درمیان بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں، یا جب بھی آپ کو فری وقت ملے آپ اس میں ضرور پڑھیں، یا وقت نہ ملے تو وقت ضرور نکال کے پڑھیں، اینڈ آپ انشاءاللہ سے آپ کی زندگی میں بہت سے چینجز دیکھو گے، آپ کے دل کا سکون دیکھو گے، آپ اللہ کی رحمتیں دیکھو گے آپ کی زندگی میں، اور اللہ تعالیٰ جو بھی ہے آپ کے کام بنا دے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کے جائز دعا کو قبولیت دے۔ اچھا لگا آپ سبھی سے بات کر کے، اینڈ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی پلیز مجھے کامنٹ میں بتائیے گا۔ پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہ حافظ۔ May Allah bless you all.